अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान वजूद में आया, इसके पीछे कौन कौन सी कुर्बानियाँ थीं और हिंदू और मुसलमानों के क्या क्या जुल्म सितम थे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए चलते हैं अपने वीडियो के आगाज़ की तरफ। मुसलमाना ने बरसगीर ने अंग्रेज़ों की साजिशों और कांग्रेस की चालसाजियों के बावजूद अपनी बेमिसाल जदोजहद और लाजवाल कुर्बानियों के ज़रिए दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी ममलिकत के क़याम को मुमकिन बनाकर दिखाया। एक अलग ममलिकत का ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था, लेकिन इसकी ताबीर पाना बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की किस्मत में लिखा था। आज आज़ादी वतन के 73 साल मुकम्मल होने पर जश्न मनाने के साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि हम इसकी तारीख़ को ज़रूर पढ़ें कि हिंदुस्तान के मुसलमानों ने एक अलग वतन का मुताला क्यों किया था। तारीख़ के मुताले के मुताबिक मुसलमानों के लिए एक अलग वतन की जो अहम वजूहात थीं वो ये हैं। सदियों हिंदुस्तान की सरज़मीन पर मुसलमानों की हुकूमत रही, जहाँ हिंदुओं जो बरसगीर में अक्सरियत में थे, एक तवील अरसे तक मुसलमानों की ग़ुलामी में रहे थे। हिंदुओं ने अंग्रेज़ों की कुर्बत हासिल कर ली थी। अंग्रेज़ों ने भी हुकूमत चूँकि मुसलमानों से छीनी थी, इसीलिए ज़्यादा रद्द-ए-अमल की तवक्को भी इन्हीं की तरफ से थी। अंग्रेज़ों और हिंदुओं की कुर्बत इस पस मंज़र में काबिल फ़हम है। मुसलमानों को हुकूमत से ही महरूम नहीं किया गया, बल्कि इनके वसाइल ज़िंदगी से भी इन्हें महरूम कर दिया गया। हिंदुस्तान में कई बड़े बड़े मार्के अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मुसलमानों ने ही लड़े थे। मगरिब से आने वाला जमहूरियत का तसव्वुर कांग्रेस को खूब भाता था। इनका ख्याल था कि बरतानवी तसव्वुर जमहूरियत की मदद से वो बरसगीर पर अपनी हुकूमत कायम कर सकते हैं और तारीख़ में पहली मरतबा हिंदुस्तान में मुसलमानों को अपनी ज़ेर इक़्तिदार रख सकते हैं। मुसलमान भी बरसगीर में कोई मामूली अक़लियत ना थे। अपनी माजी के ज़ेर असर वो अक़लियत का किरदार कबूल करने को तैयार ना थे। एक अंदाज़े के मुताबिक हिंदुस्तान में इस वक्त तकरीबन 40% मुसलमान आबाद थे। बाद सूबों में मुसलमानों को अक्सरियत भी हासिल थी। मुसलमान महसूस करते थे कि इन्हें माशी और समाजी तौर पर मुकम्मल तौर पर कमज़ोर रखा गया है। मुसलमानों को यह भी एहसास था कि हिंदू अपनी इज्तिमाई अक्सरियत की बुनियाद पर इन्हें बहुत से मकामात पर मज़हब पर आज़ादी से अमल करने पर रोकते हैं। मुसलमानों के मुमताज़ रहनुमा, जिनमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी शामिल थे, उन्होंने पहले मरहले में हिंदुस्तान के इत्तेहाद और मुस्लिम हिंदू की वहादत की बका के लिए आवाज़ उठाई, लेकिन मुसलसल तजुर्बात के बाद वो इस नतीजे पर पहुँचे कि कांग्रेस की हुकूमत मुसलमानों को इनके हकूक़ देने पर आमादा नहीं। यहाँ तक कि जहाँ मुसलमान अक्सरियत में थे, हिंदुस्तान के आखिरी इंतखाबात के बाद हुकूमतों की तश्कील में कांग्रेज़ों ने वहाँ भी मुसलमानों को इक़्तिदार से महरूम रखने के लिए कई साजिशें की। यही वो अहम और बुनियादी वजूहात थीं जिसके बाद मुसलमान रहनुमाओं ने आखिरकार अलग मुस्लिम रियासत की तजवीज़ पेश की। ये तजवीज़ एक आज़ाद खुद मुख्तियार तसव्वुर करते करते मुख्तलिफ मराइल से गुजरती रही, ताहम जब 23 मार्च 1940 को करारदार पाकिस्तान मंजूर हुई तो बरसगीर के हर मुसलमान ने इसे दिल की आवाज़ समझा। यूँ तो तहरीक आज़ादी 1857 से लेकर 1947 तक का हर साल, हर दिन और हर वक्त ही हमारे लिए तारीख़ी जद्दोजहद का यादगार बाब है, मगर 23 मार्च 1940, 3 जून 1947 और 14 अगस्त 1947 ऐसे अयाम हैं जो हमारे कौमी तारीख़ के यादगार दिन हैं। इनका पस मंज़र कौम के बच्चे बच्चे के जहन में होना चाहिए। यही वो लम्हात थे जब बरसगीर की तारीख़ी एक अहम तरीन मोड़ पर पहुँची और तहरीक पाकिस्तान कामयाबी व कामरानी से हमकिनार हुई और फ़िज़ा में सबसे हिलाली परचम लहराया। करारदार पाकिस्तान 23 मार्च 1940 को मंजूर हुआ था। इस दिन से 3 जून 1947 और 14 अगस्त 1947 तक का अरसा क़याम पाकिस्तान के लिए निहायत अहमियत का हामिल है। 3 जून 1947 वो तारीख साज़ दिन है जब मुसलमाना ने बरसगीर की जदोजहद रंग लाई और बरतानिया के तैनात करदा आखिरी वासरा हिंद नायब सल्तनत एडमिरल लॉर्ड माउंट बेटन ने तक़सीम हिंद की तारीख यानी 14 अगस्त 1947 का बाकायदा ऐलान किया। लॉर्ड माउंट बेटन की तरफ से ऑल इंडिया रेडियो पर तक़सीम हिंद के बाकायदा ऐलान के बाद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने रेडियो पर तकरीर की और आखिर में बेपनाह जज्बे और वलवले से पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया, जो मुसलमाना ने बरसगीर के दिल की आवाज़ बन गया और हर तरफ सदा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। बरतानिया के शाही ख़ानदान का फ़र्द लॉर्ड माउंट बेटन जंग अजीम दूम में जनूबी मशरक़ी एशिया में बरतानवी अफवाज का सुप्रीम कमांडर रह चुका था। इसका शुमार दुनिया के बेहतरीन जनरलों में होता था। इसे बरतानिया की तरफ से आखिरी वासरा हिंद की हैसियत से 22 मार्च 1947 को हिंदुस्तान में तैनात किया गया था।
اس نے آتے ہی ہندوستان میں سیاسی قیادت میں ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کر دیا۔ وہ کانگریس کو بہت اہمیت دیتا تھا۔ اس نے آتے ہی کانگریس کی قیادت سے ملاقاتیں کی، جبکہ قائد اعظم محمد علی جناح سے تقریباً 2 ہفتے بعد ملاقات کی۔ دراصل لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا مقصد تحریک پاکستان کو روکنا تھا۔ اسے اپنی کامیابی کا مکمل یقین تھا، لیکن جناب قائد اعظم محمد علی جناح سے ملاقات کے بعد اس کی یہ غلط فہمی بھی دور ہو گئی اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ قائد اعظم محمد علی جناح جیسے قائد ہوتے ہوئے پاکستان کو ماضی وجود میں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ کئی برس بعد اس نے اس بات کا اقرار بھی کیا تھا کہ وہ متحد ہندوستان کے مستقبل کے حوالے سے پر امید تھا، لیکن قائد اعظم سے ملاقات کے بعد اس کا یقین متزلزل ہو گیا۔ ماؤنٹ بیٹن کی آمد سے بیشتر کانگریس نے بنگال اور پنجاب کی تقسیم کے حق میں قرارداد پاس کر لی تھی۔ یہ وہ موقع تھا جب کانگریس کے لیڈر تحریک پاکستان کے خلاف بڑھ بڑھ کر بیان دے رہے تھے۔ برصغیر کے ہندوؤں میں ایک شور و غوبہ مچا ہوا تھا اور قیام پاکستان کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ جواہر لال نہرو اور دوسرے کانگریس لیڈر کہتے تھے کہ پنجاب اور بنگال کی تقسیم والے قرارداد سے ملک کی تقسیم کا جواز ثابت نہیں ہوتا۔ جواہر لال نہرو کا کہنا تھا کہ تقسیم ہندو کی تجویز برطانوی حکومت خود پیش کرے تو ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، لیکن اپنی زبان سے ہم کبھی بھی تقسیم ملک کا مطالبہ نہیں کریں گے۔ نہرو اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن میں شملہ کے مقام پر طویل ملاقاتیں ہوئیں، جن سے قائد اعظم محمد علی جناح کو بے خبر رکھا گیا۔ شملہ میں نہرو خاندان کی موجودگی سے محمد علی جناح کو یقین ہو گیا کہ ماؤنٹ بیٹن مکمل طور پر کانگریس کا ہم نما ہو کر مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں مصروف ہیں، لیکن محمد علی جناح ان تمام سازشوں کے باوجود اپنے پرعزم انداز سے اپنے موقف پر ڈٹے رہے۔ کانگریس لیڈر تقسیم ہند کے مخالف تھے اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن ان کے بھرپور حمایت کر رہا تھا، لیکن آخرکار مسلمانوں کے بڑھتے ہوئے مطالبے کے آگے یہ سب لوگ بے بس اور لاچار ہو گئے۔ ان حالات میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن مئی 1947 میں برطانیہ گیا اور برطانوی وزیر اعظم لارڈ ریڈلی اور دوسرے برطانوی لیڈروں سے بات چیت کی۔ بات چیت کے بعد ہندوستان واپس آ کر طویل مذاکرات کیے اور ہندوستان کے اہم لیڈروں کی ایک جماعت کانگریس بلائی۔ اس کانگریس کی شرکاء میں پنڈت جواہر لال نہرو، قائد اعظم محمد علی جناح، سردار پٹیل، لیاقت علی خان، سردار عبدالرب نشتر اور سردار بلدیو سنگھ قابل ذکر ہیں۔ اس کانگریس میں ہندوستان کی تقسیم کا منصوبہ پیش کیا گیا، جس کا اعلان 3 جون 1947 کو کیا گیا۔ اس کے اہم نکات یہ تھے کہ برصغیر میں 2 الگ الگ مملکت قائم کر دی جائیں جو شروع میں نوبادیاتی حیثیت کے حامل ہوں۔ پنجاب اور بنگال کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے گا اور حد بندی کمیشن بھی مقرر کی جائے گی۔ سندھ اور آسام کے مستقبل کا فیصلہ صوبوں کی اسمبلیاں کریں گی۔ صوبہ سرحد کے ضلع میں ووٹنگ کرائی جائے گی، جس کا یہ فیصلہ ہوگا کہ وہاں کے باشندے کس ملک میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ ریاستوں کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ ہر 2 مملکت میں سے کسی ایک کے ساتھ الحاق کر لے۔ برصغیر کے مسلح افواج اور مشترکہ اثاثوں کی تقسیم کر دی جائے گی۔ اس منصوبے پر ابتدائی رد عمل دیتے ہوئے قائد اعظم محمد علی جناح کا کہنا تھا، یہ تو واضح ہے کہ یہ منصوبہ کئی اہم پہلوؤں پہ ہماری توقعات پر پورا نہیں اترتا اور اس میں کچھ اہم معاملات ہیں جس کے بارے میں ہم کہہ یا محسوس نہیں کر سکتے کہ ہم ان سے مطمئن ہیں یا اتفاق کرتے ہیں۔ ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ انگریز حکومت کی طرف سے جو منصوبہ پیش کیا گیا ہے، ہم نے اسے سمجھوتے کے طور پر قبول کرنا ہے۔ میں خود سے یہ فیصلہ نہیں کروں گا، بلکہ آل انڈیا مسلم لیگ کی کونسل ہی اس پر ہمارے آئین اور روایات کے مطابق حتمی فیصلہ کر سکتی ہے، جس کا اجلاس پیر 9 جون کو طلب کر لیا گیا۔ لیکن اب تک جو میں سمجھ سکا ہوں، دہلی میں مسلم لیگ کے حلقے پر امید ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں، کسی بھی حتمی فیصلے سے پہلے اس منصوبے کے منفی اور مثبت پہلوؤں پر غور کیا جانا چاہیے۔ اس حوالے سے قائد اعظم محمد علی جناح کا مزید کہنا تھا، میں ضرور کہوں گا کیونکہ میرے خیال میں وائز رائے میں کئی قوتوں کا بہادری سے مقابلہ کیا ہے اور میرا ان کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ وہ انصاف اور غیر جانبداری کے جذبے سے کام کر رہے ہیں اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے کام کو آسان کریں۔ بالآخر قائد اعظم محمد علی جناح کی سوچ کے مطابق مسلم لیگ نے تقسیم ہند کے اس فیصلے کو قبول کر لیا، جس کا اعلان آل انڈیا ریڈیو سے نشری تقریروں کے ذریعے کیا گیا۔ یوں پاکستان کے قیام کی راہ ہموار ہوئی اور 14 اگست 1947 کو اس کا وجود عمل میں آیا۔ لہٰذا ہمارا پہلا یوم پاکستان 15 اگست 1947 کو منایا گیا تھا، جو کہ جمعۃ الوداع تھا، اور جس رات پاکستان دنیا کے نقشے پر ابھرا وہ رمضان المبارک کی 27ویں شب تھی، کیونکہ پاکستان 14 اور 15 اگست کے نصف شب میں قائم ہوا تھا۔
चनाचे हमारे पास ये चॉइस थी कि 14 या 15 अगस्त में से किसी भी दिन को मुकर्रर किया जाए। हिंदुओं ने हिंदुस्तान के लिए 15 अगस्त का दिन जश्न के लिए मुकर्रर किया, जबकि पाकिस्तान ने 14 अगस्त को अपना यौम आज़ादी मुकर्रर दे दिया। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको अपने वतन सरज़मीन की हिफाजत करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और इसकी तारीख़ के बारे में पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।